बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ उस्मा शाह ग्रामर में लेसन नंबर 7 पार्ट बी के साथ। जी गाइस, आज हम इंग्लिश ग्रामर कंप्लीट कोर्स में पार्ट्स ऑफ स्पीच और पार्ट्स ऑफ स्पीच में पढ़ रहे हैं प्रोनाउन। जी गाइस, हमने पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन पढ़ लिया है और प्रोनाउन हमारा कंटिन्यूएशन में है। प्रोनाउन का भी हमने पार्ट ए हमने पढ़ा, लेसन नंबर 7 का पार्ट ए पढ़ा और आज हम पार्ट बी में पढ़ने जा रहे हैं जनाब पर्सनल प्रोनाउन एंड टाइप्स ऑफ पर्सनल प्रोनाउन। जी व्यूअर्स, ज़रा हम देख लें यहाँ पे कि पर्सनल प्रोनाउन को रिवाइज कर लेते हैं हम। वैसे लास्ट वीडियो में हमने बहुत अच्छे से इसको डिटेल से डिस्कस किया, लेकिन यहाँ पे भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं ताकि हमें आगे जो हमने सेंटेंसेस बनाने हैं, इनकी जो हमने टाइप्स पढ़नी है पर्सनल प्रोनाउन की, तो उसे समझने में हमें थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। अब हमारे पर्सनल प्रोनाउन क्या है जनाब? आई, वी, यू, ही, शी, दे, इट। और हमने इनको पढ़ा कि अगर ये हम एज अ सब्जेक्ट हमारे सेंटेंसेस में यूज़ हो रहे हैं, जैसे मैं, मेरे, मुझे, मैंने, ये एज अ सब्जेक्ट आ रहे हैं जुमले के अंदर, तो हमारे उर्दू के सेंटेंस में तो हमने आई लगाना है। ठीक है ना जनाब? अगर मैं, मेरे, मुझे, मैंने आ रहा है हमारा और इसको ये एज अ सब्जेक्ट डिस्कस हो रहा है तो हमने इसको आई लगाना है। अगर हमें, हमारे, हमको, हमने, हम के बारे में बात हो रही है तो क्या लगाएंगे? हम वी लगाएंगे। अगर जनाब बात हो रही है तुम्हें, तुम्हारे, आपको, आपने, तुम, तो हम यू लगाएंगे। इसी तरह से अगर मेल जेंडर की बात हो रही है तो हम क्या उर्दू में यूज़ करते हैं? इसके, उसने, उसे, ये, वो, ये हम बात करें एज अ सब्जेक्ट अगर यूज़ हो रहा है तो हम सब्जेक्ट क्या है जनाब? डूअर, और दैट इज़ बीइंग डिस्कस्ड। तो अगर ये हमारा जो मेल जेंडर है एज अ सब्जेक्ट यूज़ हो रहा है, उसके, उसने, उसे, ये, वो, तो हम क्या लगाएंगे? ही लगाएंगे। और इसी तरह से अगर फीमेल जेंडर की बात हो रही है, इसके, उसने, उसे, ये, वो, तो हम क्या लगाएंगे? शी लगाएंगे। और अगर ज़्यादा लोग हैं तो उनके, उनका, उन्हें, वो, उनके बारे में बात हो रही तो हम दे लगाएंगे। इस तरह से अगर उसका, उसे, ये, वो, इनके बारे में बात हो जिनका हमें जेंडर पता नहीं है, बेबीज़, एनिमल्स के बारे में बात हो रही तो हम इट लगाएंगे। तो यहाँ तक व्यूअर्स आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। अभी आपको आगे जो सेंटेंसेस हम बनाएंगे इसमें आपको समझने में आसानी होगी। और अगर देखिए, आप अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर। सब्जेक्टिव पर्सनल प्रोनाउन या सब्जेक्टिव केस। ठीक है जनाब, इसमें हम देखते हैं कि आगे हमारे वही आई, बी, यू, ही, शी, दे, इट। अब देखिए, अगर हम इसमें देखें हमारा जुमला क्या है जनाब? मैं स्कूल जाता हूँ। अब मैं स्कूल जाता हूँ, तो अब मैं की जगह आप क्या लगाएंगे? ये देखें यहाँ पे अब सब्जेक्टिव पर्सनल प्रोनाउन और सब्जेक्टिव केस से क्या मुराद है कि जब हमारे ये वाले पर्सनल प्रोनाउन आई, वी, यू, ही, शी, दे, इट, ये हमारे पर्सनल प्रोनाउन है, ये तो आपको पता है सबको। ये जब एज अ सब्जेक्ट यूज हो, सब्जेक्ट आपको पता है सब्जेक्ट क्या होता है? सब्जेक्ट इज अ डूअर और दैट इज बीइंग डिस्कस्ड। ठीक है ना? सब्जेक्ट जो काम करने वाला हो या जो जुमले में डिस्कस हो रहा हो, जिसके बारे में बात की जा रही हो, उसे हम सब्जेक्ट कहते हैं। ठीक है ना? और ये देखिए, अब जैसे मैं स्कूल जाता हूँ, तो मैं क्या है? ये स्टार्ट में आ रहा है मैं स्कूल जाता हूँ, तो इसका हम सेंटेंस मैं की जगह हम क्या लगाएंगे? हम लगाएंगे आई। ठीक है ना? तो इसकी इंग्लिश क्या बन जाएगी? आई गो टू स्कूल। अब आई यहाँ पे क्या हो गया जनाब? ये एज अ सब्जेक्टिव केस आ गया। यहाँ पे पर्सनल प्रोनाउन आई लिया हमने और ये आई क्या आया? एज अ सब्जेक्टिव केस आ गया। ठीक है? मैं स्कूल जाता हूँ, आई गो टू स्कूल। जैसे मुझे फूल पसंद है, हम पहले पढ़ चुके हैं मुझे फूल पसंद है। अब मुझे की जगह भी हम क्या लगाएंगे? आई। ठीक है? आई लाइक फ्लावर्स, आई लाइक फ्लावर्स, मुझे फूल पसंद है। ठीक है? अब मेरे पास एक गुड़िया है, मेरे पास, अब बात आ रही है मेरे की। ठीक है ना? मेरे, तो मेरे की जगह भी क्या लगेगा? आई। आई हैव अ डॉल, आई हैव अ डॉल। अब आपने देखा कि आई किस किस तरह से यूज हो रहा है? मैं, मुझे, मेरे, इन सब की जगह हम क्या यूज कर रहे हैं? आई यूज कर रहे हैं। अब देखिए, हम भूखे हैं, हम, तो हम की जगह क्या आ जाएगा जनाब? वी आर हंग्री। ठीक है ना? अब वी आ गया हमारा एज अ सब्जेक्टिव केस। ये हम सारे सब यहाँ पे क्या है? वी, हम क्या एज अ सब्जेक्ट बात हो रही है ना? हम सब्जेक्ट क्या है? जो सब्जेक्ट द डूअर और दैट इज बीइंग डिस्कस्ड, जिसके बारे में डिस्कस किया जा रहा है। किसके बारे में डिस्कस हो रहा है? हम के बारे में डिस्कस हो रहा है। हम भूखे हैं, वी आर हंग्री। ठीक है? हमारे पास एक बड़ा घर है, हमारे। ठीक है? हमारे क्या हो गया? हमारे की जगह भी वी आ जाएगा। वी हैव अ बिग हाउस, हमारे की जगह क्या आ गया जनाब? वी आ गया। वी हैव अ बिग हाउस। हमने कुछ चॉकलेट खरीदी, हमने, अब हमने की जगह भी क्या आएगा जनाब? वी आएगा। हमने की जगह भी वी आ जाएगा। वी बॉट सम चॉकलेट्स, वी बॉट सम चॉकलेट्स, हमने कुछ चॉकलेट्स खरीदी।
अब देखें वो बैरून मुल्क जा रहा है, अब वो आ गया। अब देखें हमने कहा कि हम यहाँ पे कौन सा सब्जेक्टिव केस लगाएंगे, आई वी यू ही शी दे इट में से वो की जगह बिल्कुल हम ही या शी लगाएंगे। लेकिन यहाँ पे हमें जुमले से क्लियर हो रहा है जा रहा है, तो ये लड़की की बात नहीं हो रही। अगर लड़की की बात होती है तो जा रही है आता, यहाँ पे क्या बात हो रही है, जा रहा है। तो हमें समझ में आ रहा है यहाँ पे क्या आएगा, वो की जगह ही आएगा, क्योंकि ही हमने जब कहा है कि जब मेल जेंडर की बात करेंगे तो जब लड़का या किसी मर्द आदमी की बात करेंगे तो हम क्या लगाएंगे जनाब, हम ही लगाएंगे। तो ही इज गोइंग अब्रॉड, वो बैरून मुल्क जा रहा है, ठीक है जनाब। वो एक डॉक्टर है, अब देखिए यहाँ पे वो एक डॉक्टर है, अब वो क्या है, वो यहाँ पे ही भी हो सकती है, हो सकता है और शी भी हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे क्लियर नहीं है कि वो लड़की है या लड़का है। तो हम यहाँ पे कुछ भी लगा सकते हैं, ही भी लगा सकते हैं और शी भी लगा सकते हैं। शी इज अ डॉक्टर, हम इसे यूं भी कह सकते थे, ही इज अ डॉक्टर, ठीक है ना। तो यहाँ पे कौन सा प्रोनाउन, पर्सनल प्रोनाउन लगा, शी लगा, और ही भी बिल्कुल सही था। इस तरह से उसे सुर्ख रंग पसंद है, उसे। अब यहाँ पे हम कौन सा सब्जेक्टिव केस लगाएंगे, कौन सा पर्सनल प्रोनाउन लगाएंगे, हम यहाँ पे ही भी लगा सकते हैं और शी भी, क्योंकि यहाँ पे क्लियर नहीं है कि हम लड़की की बात करें या लड़के की। तो यहाँ पे हमारा ही भी लग सकता है और शी भी लग सकता है। तो शी लाइक्स रेड कलर, और हम कह सकते हैं ही लाइक्स रेड कलर, ठीक है जनाब। अगर हम कहें वो तलबा है, अब देखिए यहाँ पे जब वो है तो यहाँ पे क्या आ रहा है, वो तलबा है। इसकी मतलब बात हो गई कि हम बहुत सारे लोगों की बात करें, बहुत सारे स्टूडेंट्स की बात करें। तो यहाँ पे हम क्या लगाएंगे जनाब, बिल्कुल हम यहाँ पे दे लगाएंगे। दे आर स्टूडेंट, दे आर स्टूडेंट, वो तलबा है, ठीक है ना जनाब। इस तरह से अगर हम कहें क्या तुम सोने जा रहे हो, अब यहाँ पे तुम जो आ रहा है, तुम की जगह हम क्या लगाएंगे जनाब, बिल्कुल हम यू लगाएंगे। आर यू गोइंग टू स्लीप, ठीक है ना, क्या तुम सोने जा रहे हो, तो यहाँ पे हमने यू की जगह क्या लगाया, हमने तुम की जगह यू लगा दिया, ठीक है ना जनाब। आर यू गोइंग टू स्लीप। अब ये एक प्यारा बच्चा है, अब देखिए बच्चे की बात हो रही है, बच्चे का हमें जेंडर पता नहीं होता, तो हम बच्चे के लिए क्या लगाएंगे जनाब, बिल्कुल हम लगाएंगे इट, इट इज अ क्यूट बेबी, ठीक है जनाब। तो इट इज अ क्यूट बेबी, ये एक प्यारा बच्चा है। तो ये हमारे यहाँ पे आपको समझ में आएगा कि सब्जेक्टिव केस में हमने किस तरह से पर्सनल प्रोनाउन को सब्जेक्टिव केस में यूज करना है जनाब। ऑब्जेक्टिव पर्सनल प्रोनाउन और ऑब्जेक्टिव केस। अब जनाब हमने ऑब्जेक्टिव केस और ऑब्जेक्टिव पर्सनल प्रोनाउन में किस तरह से हमने इसको यूज करना है, इसको देखते हैं। जैसे हमारा आई का ऑब्जेक्टिव केस क्या होगा जनाब, होगा मी। अब देखिए ऑब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, रिसीवर ऑफ एन एक्शन, ठीक है, जिसपे काम किया जा रहा हो। रिसीवर ऑफ एन एक्शन, जिसपे काम किया जा रहा हो। सब्जेक्ट डूअर होता है और ऑब्जेक्ट जिस पर सब्जेक्ट काम करता है। तो इसी तरह से अब देखिए हम आई का जो सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव केस है, आई का ऑब्जेक्टिव केस क्या है, मी है। आई का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, मी होता है। इस तरह से वी का ऑब्जेक्टिव क्या होता है, अस होता है। इनको हमें थोड़ा सा याद भी रखना है, अपने जहन में रखना है कि इनके ये हमारा मेन जो है वो पर्सनल प्रोनाउन वो ही है, आई वी यू ही शी दे इट। अब अभी इनको हम जब एज अ सब्जेक्ट यूज कर रहे थे, सब्जेक्टिव केस यूज कर रहे थे, तो ये एज इट इज यही थे, ठीक है ना। जब हम इनको सब्जेक्टिव केस में यूज कर रहे थे तो हम इनको एज इट इज हमने आई वी यू ही शी दे इट को यूज किया। लेकिन अब जब हम इनके ऑब्जेक्टिव केस की बात कर रहे हैं तो हम इनको थोड़ा सा हमें चेंज हो जाता है। जब ये एज अ ऑब्जेक्ट यूज हो रहे हैं, अब यूज वही हो रहे हैं आई वी यू, ठीक है, लेकिन जब इनको हम एज अ ऑब्जेक्ट यूज करें तो थोड़ा सा यहाँ पे चेंज हो जाएगा। आई मी में चेंज हो जाएगा, वी अस में चेंज हो जाएगा, यू यू ही रहेगा। यू कहता है जनाब मुझे टच ना छेड़ें आप, यू यू ही रहेगा। ही जो है वो हिम में चेंज हो जाएगा, शी जो है वो हर में चेंज हो जाएगा, दे दैम में चेंज हो जाएगा, और इट जो है हमारा वो इट ही रहेगा। यू और इट हमारे यू और इट चेंज नहीं होंगे, ठीक है, बाकी सब हमारे चेंज हो गए। अब इनके एग्जाम्पल्स देखेंगे ना हम तो हमें और अच्छी तरह समझ में आएगा। अब देखिए अब वो मुझे तंग करती है, वो मुझे तंग करती है। अब देखिए इसमें दो चीजें आ रही है, वो क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। यहाँ पे सेंटेंस में दो चीजें आपको अच्छी तरह समझनी है और कॉन्सेप्ट को क्लियर रखना है। अब वो आ गया हमारा ये हमारा सब्जेक्ट हो गया, तो वो की जगह हम क्या लगाएंगे, करती है, तो हमें पता है यहाँ पे शी आएगा। करती है तो क्या हो गया भाई जनाब, वो कोई लड़की है, बच्ची है जो तंग करती है। अब मुझे क्या हो गया, मुझे, अब यहाँ पे मुझे पे काम हो रहा है, ठीक है, तो मुझे क्या हुआ जनाब, यहाँ पे मुझे ऑब्जेक्ट, यहाँ पे सब्जेक्ट नहीं है मुझे, यहाँ पे हम आई ही लगाएंगे क्योंकि यहाँ पे मुझे जो है वो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्टिव केस है। यहाँ पे मुझे क्या है, ऑब्जेक्टिव केस है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा जनाब, मी लग जाएगा। यहाँ पे मुझे की जगह क्या लगेगा, ऑब्जेक्टिव केस, यहाँ पे मी लग जाएगा। वो मुझे तंग करती है, शी टीजेस मी, ठीक है ना। यहाँ पे शी जो हो गया वो हो गया, और मुझे यहाँ पे क्या हो गया, मी, शी टीजेस मी, वो मुझे तंग करती है। इस तरह से नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ अगर आते हैं हम, इसने हमें किताब दी, इसने। अब जल्दी से बताएं, इसने की जगह हम कौन सा सब्जेक्टिव केस लगाएंगे। इसने की जगह हमें कोई भी लगा सकते हैं, ही और शी में से कुछ भी लग सकता है, ही और शी दोनों आ सकते हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं, ही और शी दोनों में से कुछ भी आ सकता है। हमें किताब दी, हमें की जगह
اب ہمیں کیا ہے, ہم پہ کام ہو رہا ہے, ہمیں کتاب دی, کتاب کس کو دی, ہمیں دی, تو ہمیں کیا ہوا, آبجیکٹو کیس ہوا, ہمیں کیا ہوا, تو وی کا آبجیکٹو کیس کیا ہے, ہم. اب دیکھیں ہمیں یہ پتا ہے کہ ہمیں, ہم نے, ہمارے میں, ہمارے فوراً ذہن میں کیا آنا ہے, وی آنا ہے, اور یہاں پہ ہمیں ہے تو یہاں پہ اس کا آبجیکٹو کیس ہے ہمیں, کیونکہ یہاں پہ ایز اے آبجیکٹ یوز ہو رہا ہے. اگر ہمیں شروع میں ہوتا ہے تو ہم کیا لگاتے ہیں, وی لگاتے, اور وی کا یہاں پہ ایز اے آبجیکٹو کیس یوز ہو رہا ہے, تو ہم یہاں پہ وی کا آبجیکٹو کیس لگائیں گے. وی کا آبجیکٹو کیا ہے, اس ہے, ٹھیک ہے, اس نے ہمیں کتاب دی. سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو یہاں پہ, تو ہی گیو اس اے بک, ہی گیو اس اے بک, ہم یہاں کہہ سکتے تھے شی گیو اس اے بک, ٹھیک ہے نا, اس نے ہمیں کتاب دی. ہم یہاں پہ ہی اور شی دونوں لگا سکتے تھے, اس نے ہمیں کتاب دی, ٹھیک ہے. اب اگر ہم دیکھتے ہیں, اس نے اسے دعوت دی, اس نے اسے دعوت دی. اب اس نے کی جگہ کیا جناب ہم لگا سکتے ہیں, اس نے یہاں پہ ہمارا کیا سکتا ہے, ہی بھی آ سکتا ہے اور شی بھی آ سکتا ہے. تو ہمیں اس نے اسے کتاب دی, ہی شی دونوں لگ سکتے ہیں. اسے کی جگہ کیا آئے گا جناب, اسی کی جگہ ہم لگائیں گے. اب یہاں پہ بھی اسے, اس نے, ہمیں ہی اور شی ہی ذہن میں آئیں گے, ٹھیک ہے نا جناب. لیکن ہم یہاں پہ چونکہ یہ آبجیکٹو کیس ہے تو ہم کیا لگا دیں گے, ہم لگا دیں گے, ٹھیک ہے. اس نے اسے کتاب دی, دعوت دی. اب یہاں پہ ہم اس کا سینٹینس دیکھتے ہیں, کیا بن جائے گا, ہی انوائٹڈ ہم. اب دیکھیں یہاں پہ ہی جو ریڈ کلر سے لکھا ہے یہ سبجیکٹو کیس میں یوز ہو رہا ہے, ہی جو ہے ایز اے سبجیکٹو کیس یوز ہو رہا ہے, اور ہم جو ہے جناب ایز اے آبجیکٹو کیس ہو رہا ہے. یہاں پہ ہی کا ہم جو ہے وہ ایز اے آبجیکٹو کیس ہو رہا ہے. اگر ہم اس کو اس میں فیمیل اس میں دیکھتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں, شی انوائٹڈ ہر, شی انوائٹڈ ہر, اس نے اسے دعوت دی, یا ہی انوائٹڈ ہر, یا شی انوائٹڈ ہم, یہ سارے صحیح ہیں. اب یہاں پہ ہمیں جینڈر اپنے حساب سے ہم لگا سکتے ہیں, بس ہمیں یہ چیز یاد رکھنی ہے کہ ہم جو ہے وہ ہی کا آبجیکٹو کیس ہے, اور ہر جو ہے وہ شی کا آبجیکٹو کیس ہے. اگر ہم کہیں کہ ہی انوائٹڈ ہر, تو اس نے اسے دعوت دی, کسی لڑکی کو دعوت دی, ٹھیک ہے, اس کو ذہن میں رکھنا ہے آپ نے. اب وہ اسے پڑھاتی ہے, اب وہ پڑھاتی ہے, ٹھیک ہے نا, وہ اسے پڑھاتی ہے, تو وہ ہمارا کیا ہو جائے گا جناب, کیونکہ وہ فیمیل ہے تو یہ آ جائے گا, شی آ جائے گا. اب اسے پڑھاتی ہے, اسے کوئی لڑکا بھی ہو سکتا ہے, کوئی لڑکی بھی ہو سکتی ہے, اسے پڑھاتی ہے, تو ہم یہاں کیا لگائیں گے, اسے کی جگہ ہی اور شی دونوں میں سے کوئی سا بھی ہمارا آبجیکٹو کیس آ سکتا ہے, ہم اور ہر کوئی بھی آ سکتا ہے, تو ہم ہر لے لیتے ہیں. اسے پڑھاتی ہے تو اس کا کیا بن جائے گا جناب, شی ٹیچز ہر. اب یہاں پہ شی ٹیچز ہر, وہ اسے پڑھاتی ہے, تو شی ٹیچز ہر, ہر کیا ہو گیا جناب, شی کا آبجیکٹو کیس ہو گیا, ٹھیک ہے نا. تو یہاں پہ ہم یہ بھی کر سکتے تھے, وہ اسے پڑھاتی ہے, شی ٹیچز ہم, وہ اسے پڑھاتی ہے. اگر کوئی لڑکا اسے پڑھ رہا ہوتا تو ہم کیا کہتے ہیں کہ شی ٹیچز ہم, وہ اسے پڑھاتی ہے. یہاں تک آپ کو سمجھ میں آیا ہے؟ پڑھتے ہیں انہیں ہمارے سارے. اب یہ تو ہمارے آپ کو سمجھ میں آ گیا ان کے آبجیکٹو کیس ہمارے کیا. اب دیکھیں ہم نیکسٹ دیکھتے ہیں, انہوں نے تمہیں بلایا, یا انہوں نے آپ کو بلایا. اب یہ کچھ لوگ تمہیں کہتے ہیں فارملی, اور کچھ لوگ تمیز اس طرح سے بات کرتے ہیں آپ کو, ٹھیک ہے نا. تو ہم یہ دونوں تمہیں اور آپ کو کی جگہ ہم کیا ہوگا, تم ہو جائے گا, یو ہو جائے گا, یہ آپ کو اچھے سے پتا ہے, ٹھیک ہے نا. اب انہوں کی جگہ کیا آئے گا جناب, یہ ہمیں پتا ہے جب ایز اے سبجیکٹو کیس انہیں کی جگہ کیا آئے گا, بالکل دے آئے گا, انہوں نے یا انہیں یا ان کے, تو ہم کیا لگاتے ہیں, دے لگاتے ہیں. اور اس کا اس کا آبجیکٹو کیس کیا ہے, تمہیں اور آپ کو کا آبجیکٹو کیس کیا ہے, یو ہی ہے, بالکل یو کا یو ہی رہے گا, تو یہ چینج نہیں ہوتا. تو انہیں آپ کو بلایا, دے کالڈ یو, ٹھیک ہے, انہوں نے آپ کو بلایا, تو دے کالڈ یو. اب دے اس میں کیا ہے, دے جو ہے آپ کا جناب یہ سبجیکٹو کیس ہے, دے, اور کالڈ یو جو آ رہا ہے یہاں پہ, یو کا آبجیکٹو کیس آ رہا ہے, ٹھیک ہے جناب. یہاں پہ آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے بات. اب انہوں نے انہیں ڈانٹا, ابھی دیکھیں انہوں نے انہیں ڈانٹا. اب انہوں نے کی جگہ تو ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے جناب, فوراً ہم دے لگا دیں گے. اب انہیں ڈانٹا, اب یہاں انہیں کی بات آ رہی ہے, تو یہاں اگر انہیں شروع میں آتا تو ہم دے کی بات کرتے, لیکن یہاں پہ انہیں کیا آ رہا ہے, یہاں پہ ایز اے آبجیکٹو کیس آ رہا ہے, ان پہ کام ہو رہا ہے, ڈانٹ پڑ رہی ہے, ٹھیک ہے, ان پہ کام ہو رہا ہے, تو انہیں یہاں پہ آبجیکٹو کیس ہو گیا. تو اس کا دے کا آبجیکٹو کیس کیا ہے, دیم. دے کا آبجیکٹو کیس ہے دیم, تو انہوں نے انہیں ڈانٹا, دے اسکالڈ دیم, دے اسکالڈ دیم, انہوں نے انہیں ڈانٹا, ٹھیک ہے. اس طرح سے مجھے یہ پسند ہے, مجھے یہ پسند ہے, تو مجھے کی جگہ کیا آ جائے گا, فوراً آئی, کیونکہ یہاں سبجیکٹو کیس میں کیا آ جائے گا, آئی آ جائے گا. اور یہ پسند ہے, اب یہ نہیں, ہم یہ جو یہ ہم کس کی بات کر رہے ہیں, تو یہاں پہ فوراً اٹ آ جائے گا, ٹھیک ہے. تو آئی لائک اٹ, آئی لائک اٹ, مجھے یہ پسند ہے, ٹھیک ہے جناب. یہاں تک آپ کو کلیئر ہو گیا جی گائز. ابھی تک ہم نے پڑھ لیا پرسنل پروناؤن کا سبجیکٹو کیس اور آبجیکٹو کیس. اب ہم پڑھیں گے پوزیٹیو کیس.
تو دیکھیں یہ ہمارے سبجیکٹو کیس کے تو پرسنل پروناؤن ایز اٹ از رہتے ہیں. آبجیکٹو کیس میں ہم نے پڑھ لیا کس طرح سے ہم نے کنورٹ کیا. اب ان کو دیکھیں گے کہ ہم ان کے جو پرسنل پروناؤن ہیں ہمارے, ان کے پوزیٹیو کیس کیسے بنیں گے. اب دیکھیے پوزیٹیو سے کیا سمجھ میں آتی ہے, پوزیٹیو سے سمجھ میں آتا ہے کوئی چیز آپ کی اپنی ہونا, کوئی چیز آپ کی اپنی ملکیت میں ہونا, ٹھیک ہے نا, کسی چیز کا آنرشپ ہونا, آپ کہیں کہ یہ چیز میری ہے, ہماری ہے, ٹھیک ہے نا, تو اس کو ہم کہتے ہیں پوزیشن ہونا, ٹھیک ہے نا, پوزیسیو کیس. تو اس طرح سے آئی وی یو ہی شی دے اٹ کے بھی پوزیسیو کیس ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. جب ہم کہیں گے کہ یہ چیز میری ہے, ہماری ہے, تمہاری ہے, تو یہ ان کے پوزیسیو کیس بن جائیں گے اردو میں. اس طرح سے انگلش میں دیکھیں آئی کا کیا بنے گا جناب, مائی, مائن, میرا, ٹھیک ہے نا. وی اور, اورس, ہمارا, ٹھیک ہے نا. یو, یورس, یور, تمہارا. ہی کا ہز, اس کا. شی, ہر, ہرس, اس کا. دے کا دیئر, دیئرس, ان کا. اٹ کا اٹس, اس کا, ٹھیک ہے نا. یہ ہو گئے ان کے پوزیسیو کیس. اب ان کو ایگزامپل سے دیکھتے ہیں. یہ میری کتاب ہے. اب دیکھیں یہ میری کتاب ہے, اس میں یہ جو ہے یہاں پہ تو ہم سبجیکٹو کیس کی بات کر رہے ہیں کیونکہ یہ شروع میں آ رہا ہے اور یہ ہم بات کر رہے ہیں نان لیونگ تھنگ کے لیے, تو یہاں پہ جناب کیا لگ جائے گا, یہ کی جگہ بالکل اٹ لگ جائے گا. اب میری کتاب, یہ کتاب کی آنرشپ کو ظاہر کیا جا رہا ہے, میری کتاب. تو یہاں پہ میری جو ہے, میری سے فوراً میرے ذہن میں کیا آئے گا, آپ ہمارے ذہن میں کیا آئے گا, آئی, کیونکہ میں, میری, مجھے سے ہمارے ذہن میں آئی آتا ہے. تو اب یہ آئی جو ہے میری کتاب یہاں پہ ایز اے سبجیکٹ یوز نہیں ہو رہا, میری ایز اے یہاں پوزیسیو کیس ہو رہا ہے, کیونکہ ہم کہہ رہے ہیں میری کتاب, ہم کتاب کا پوزیشن, ملکیت ظاہر کر رہے ہیں. تو میری کی جگہ پھر ہم کیا لگائیں گے, آئی کا پوزیسیو کیس لگائیں گے مائی. مائی بک, اٹ از مائی بک, ٹھیک ہے نا جناب. تو یہ مائی بک بن جائے گا, اٹ از مائی بک. تو یہ ہو گیا جناب اس کا پوزیسیو کیس لگانے کا طریقہ کہ یہ میری کتاب ہے, تو میری کتاب کے لیے ہم مائی بک لگائیں گے, ٹھیک ہے. اب دیکھتے ہیں نیکسٹ ایگزامپل, وہ ہمارے پڑوسی ہیں. اب وہ کے لیے ہم, وہ یہاں پہ سبجیکٹو کیس لگے گا. تو وہ جب سبجیکٹو کیس ہے تو وہ کی جگہ کیا لگے گا جناب, بالکل دے لگ جائے گا. اب ہمارے پڑوسی, ہمارے سے کیا ہمارے ذہن میں آیا, وی آتا ہے, ہم, ہمارے, ٹھیک ہے نا. تو اس میں ہمارے کیا ہو گیا, وی سے وی آ گیا. اب وی کا جو ہم لگائیں گے فوراً یہاں پہ پوزیسیو کیس, کیونکہ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں, ہمارے پڑوسی, پوزیشن ظاہر ہو رہی ہے. تو ہمارے پڑوسی, تو ہمارے کے لیے وی کا پوزیسیو کیس لگ جائے گا. تو کیا ہو جائے گا جناب, اور لگ جائے گا. دے آر اور نیبر, وہ ہمارے پڑوسی ہیں. دے ہو گیا سبجیکٹو کیس اور اور ہو گیا ہمارے جناب وی کا پوزیسیو کیس. تو دے آر اور نیبر, وہ ہمارے پڑوسی ہیں. وہ اس کی دوست ہے. اب وہ اس کی دوست ہے, ٹھیک ہے نا. تو وہ کی جگہ کیا جناب آ جائے گا, فوراً شی آ جائے گا, کیونکہ ہم لازم ہوتے کہ لڑکی کی بات کریں, ہم فیمیل کی بات کریں, تو شی آ جائے گا. اب وہ اس کی دوست ہے, تو جناب یہاں پہ ہمارا ہر بھی لگ سکتا ہے اور ہز بھی لگتا ہے. اس کی سے ہمارے ذہن میں فوراً کیا آ جائے گا, ہی اور شی دونوں کے پوزیٹیو کیس آ سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو شی از ہر فرینڈ, وہ اس کی دوست ہے. شی از ہز فرینڈ, وہ اس کی دوست ہے, ٹھیک ہے نا. یعنی کہ وہ کسی اگر لڑکے کی دوست ہے تو ہم کہہ دیں گے شی از ہز فرینڈ, وہ اس کی دوست ہے. اور اگر لڑکی کی دوست ہے تو ہم کہہ دیں گے شی از ہر فرینڈ, وہ اس کی دوست ہے. دونوں کے مطلب سیم ہی اردو میں سیم ہی رہیں گے, لیکن ہمارے انگلش میں ہم صرف تھوڑا اپنا کانسیپٹ کلیئر رکھیں گے کہ ہم کس جینڈر کی بات کر رہے ہیں. اگر ہم لڑکے کی بات کریں تو ہم ہز, اس کا پوزیٹیو کیس ہز لگا دیں گے. اگر ہم لڑکی کے لیے بات کریں تو ہم پوزیٹیو کیس ہر لگا دیں گے. اب دیکھتے ہیں, وہ اس کا بھائی ہے, ٹھیک ہے, وہ اس کا بھائی ہے. تو بھائی اس کے لیے آ جائے گا, وہ کے لیے ہمارا فوراً ہی آ جائے گا. اب اس کا بھائی, اب اس کے کی جگہ ہمارا کیا آ سکتا ہے, ہی اور ہر, اور ہی اور شی دونوں کا پوزیٹیو کیس آ سکتا ہے, ہر اور ہز, ٹھیک ہے نا. ہمارا اس کا سے فوراً ذہن میں ہمارے ہی اور شی آ جاتے ہیں. تو اس کا, اس کے, اس کی, تو اس سے ہمارے فوراً ذہن میں جناب ہی اور شی آ جاتے ہیں. تو اس کا بھائی, تو وہ ہمارا کیا ہو سکتا ہے کہ ہی از ہر برادر اور ہی از ہز برادر, دونوں آ سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. وہ اس کا بھائی ہے. تو یہاں پہ ہمارا پوزیٹیو کیس کیا لگا, ہر اور ہز لگا, اور یہ ہمارا سبجیکٹو کیس ہو گیا. اب یہ ان کا گھر ہے, یہ کی جگہ تو یہ نان لیونگ تھنگ کے لیے ہو گیا, تو جناب ہم نے فوراً اٹ لگا دیا. اب ان کا گھر ہے, ان کا سے ہمارے ذہن میں کیا آ گیا, دے آ گیا. اب دے کا ہم کیا لگائیں گے, کیونکہ یہاں پہ ان کا گھر کی بات ہو رہی ہے, پوزیشن کی بات ہو رہی ہے, ملکیت کی بات ہو رہی ہے, تو ان کا ہمارا پوزیٹیو کیس لگ جائے گا. دے کا پوزیٹیو کیس کیا ہے, دیئر, تو جناب لگ جائے گا یہاں پہ دیئر. اٹ از دیئر ہاؤس, یہ ان کا گھر ہے, ٹھیک ہے. اس طرح سے ہم دیکھیں, میرے پاس آپ کا موبائل ہے, میرے پاس, آئی ہیو, ٹھیک ہے, میرے لیے آئی آ گیا, آپ کا موبائل یور آ گیا, ٹھیک ہے نا. یو کا پوزیٹیو کیس کیا آ گیا, یور آ گیا. میرے پاس آپ کا موبائل ہے, کہ میرے پاس آپ کا موبائل ہے, تو یہ کیا بن جائے گا جناب, آئی ہیو یور موبائل. میرے پاس آپ کا موبائل ہے, آئی ہیو یور موبائل. تو جناب یہاں تک آپ کو کلیئر ہے.
अब देखें यहाँ पे हम आपको थोड़ा डिफरेंस समझाएंगे कि माई और माइन में क्या डिफरेंस है, अवर और अवर्स में क्या डिफरेंस है, योर योर्स में, हर हर्स में, देयर देयर्स में क्या डिफरेंस है। ठीक है, अब देखें ये मेरा मोबाइल है, ये मेरा मोबाइल है, ठीक है ना। इसमें जनाब मोबाइल जो है ऑब्जेक्ट जो है हमारा वो हमारा बाद में आ रहा है, और मेरा जो है जनाब ये जो हमारा पॉजिटिव केस है पहले आ रहा है। तो हम क्या लगाएंगे इसमें, दिस इज माई मोबाइल। अब माई जो है वो फॉलो कर रहा है मोबाइल को, ऑब्जेक्ट को फॉलो कर रहा है। तो जहाँ पे फॉलो कर रहा होगा और मोबाइल ऑब्जेक्ट हमारा बाद में आ रहा होगा तो हम क्या करेंगे जनाब, माई लगा देंगे। अब जब हम ये कहेंगे ये मोबाइल मेरा है, बात एक ही है, ये मेरा मोबाइल है या ये मोबाइल मेरा है, एक ही बात है, लेकिन लफ्ज़ों का हेर फेर है, ठीक है ना। तो ये मोबाइल मेरा है, अब ऑब्जेक्ट पहले आ रहा है तो हम क्या कहेंगे, दिस मोबाइल। अब मोबाइल पहले आ गया तो हम फिर इज माई नहीं लगाएंगे, दिस मोबाइल इज माइन हो जाएगा। तो ये डिफरेंस है माई और माइन के इस्तेमाल में, ठीक है। माई और माइन का जो यूज़ है वो यहाँ से हमें फ़र्क ज़ाहिर होता है कि जब हमारा ऑब्जेक्ट बाद में आ रहा है तो हमारा जो हमारा पॉजिटिव केस है वो पहले लग रहा है, माई पहले लग रहा है, माई मोबाइल। अब जब हमारा ऑब्जेक्ट जो है वो पहले लग रहा है, दिस मोबाइल, तो फिर हम नहीं कहेंगे दिस मोबाइल इज माई, हम कहेंगे दिस मोबाइल इज माइन। तो इस तरह से देखते हैं, ये आपका बैग है, आपका बैग, तो दिस इज योर बैग, योर बैग, आपका बैग, ठीक है ना जनाब। अब बैग जो है इसमें ऑब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट जो है उसको हमारा जो पॉजिटिव केस है योर, ये फॉलो कर रहा है, किसको फॉलो कर रहा है, ऑब्जेक्ट को फॉलो कर रहा है, ऑब्जेक्ट बाद में आ रहा है। और जब हमारा ऑब्जेक्ट पहले आ गया, ये बैग, अब ये बैग जो है हमारा पहले आ गया तो फिर हम कहेंगे दिस बैग इज योर्स, फिर ठीक है ना। हम दिस इज योर्स बैग नहीं कहेंगे, दिस इज योर बैग कहेंगे, तुम्हारा बैग, आपका बैग, ठीक है ना। ये तुम्हारा, ये बैग तुम्हारा है या ये बैग आपका है, तो दिस बैग इज योर्स, ठीक है ना। ये फर्क है हमारा माई माइन, अवर अवर्स, योर योर्स, ठीक है ना। इसी से हम कह सकते हैं ये मोबाइल, ये हमारा मोबाइल है, दिस मोबाइल, ये हमारा मोबाइल है तो क्या कहेंगे, दिस इज अवर मोबाइल। और जब हम कहेंगे ये मोबाइल हमारा है तो हम क्या कहेंगे, दिस मोबाइल इज अवर्स। तो ये बस ये हमारा डिफरेंस है इसमें माई माइन में, अवर अवर्स में, कि जब हमारा ऑब्जेक्ट बाद में आ रहा है तो हम माई लगाएंगे हम, और जब हमारा ऑब्जेक्ट पहले आ रहा है तो हम माइन लगाएंगे। तो व्यूअर्स आपको यहाँ तक क्लियर समझ में आया होगा कि हमने पर्सनल प्रोनाउन पढ़ा, हमने प्रोनाउन को पढ़ा पहले, फिर हमने उसमें से उसकी टाइप्स, पहली टाइप को पढ़ा, पर्सनल प्रोनाउन को पढ़ा, फिर पर्सनल प्रोनाउन की फर्दर जो टाइप्स हैं उन हमने तीनों उनको कवर कर लिया हमने जनाब। हमारी वो क्या थी, हमारी सब्जेक्टिव केस, ऑब्जेक्टिव और पॉजिटिव केस, हमने तीनों को पढ़ा। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब इंशाअल्लाह हमारी जो नेक्स्ट वीडियोज़ हैं वो आगे प्रोनाउन की जो मज़ीद टाइप्स हैं उनके बारे में होंगी। व्यूअर्स यहाँ तक आपकी कोई भी क्यूरी हो, कोई भी आपका क्वेश्चन हो तो आप हमारे फेसबुक पेज शाद ग्रामर पर या ईमेल आईडी uzma.shah@gmail.com पे कांटेक्ट कर सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। व्यूअर्स हमारी चैनल को सब्सक्राइब अब तक आपने नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करेंगे तो उससे आपको नेक्स्ट वीडियोस जो हैं वो आसानी से रिसीव होती रहेंगी, कंटिन्यूसली रिसीव होती रहेंगी। हमारी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपके कोई कमेंट है तो ज़रूर कमेंट करें। शुक्रिया।